आदाब नाज़रीन, खबर दिन भर में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद शहबाज। नज़र डालते हैं पहले सुर्खियों पर। सीएम केसीआर ने इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन की कौमी कॉन्फ्रेंस में मेहमान खुसूसी के तौर पर की शिरकत। सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के लिए हर मुमकिन ताउन का दिलाया यकीन। वज़ीर सेहत हरीश राव ने निम्स में नए जदीद तिब्बी आलात का किया इफ्तिताह, जिनकी मालियत है 2 करोड़ रुपए। हैदराबाद में सालाना नेशनल बुक फेयर 22 दिसंबर से होगा शुरू। मुख्तलिफ पब्लिशर्स और बुक हाउस के 300 से ज़्यादा होंगे स्टॉल्स। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने जुम्मा को तेलंगाना स्टेट मीडिया एकेडमी के जरिए सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के लिए हर तरह की हिमायत का तक़य्युन दिया। उन्होंने उनके नोट्स में लाए गए मसाइल का मुस्बत जवाब दिया और MLA क्रांति किरण को हिदायत दी कि वो मसाइल को हल करने के लिए तालमेल करें। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट की जानिब से मुनक्किद होने वाली इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन की कौमी कॉन्फ्रेंस में मेहमान खुसूसी के तौर पर मदऊ किया गया था। केसीआर ने इस तकरीब में शिरकत के लिए मुस्बत रद्द अमल ज़ाहिर किया। वज़ीर सेहत हरीश राव ने हफ्ते को निज़ाम इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस निम्स के ट्रामा ब्लॉक में नए तिब्बी इंट्राऑपरेटिव अल्ट्रासाउंड, इंट्राऑपरेटिव न्यू मॉनिटरिंग और अल्ट्रासाउंड एब्स्ट्रैक्ट का इफ्तिताह किया। ये आलात 2 करोड़ रुपए के बजट से हासिल किए गए हैं। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर मौसूफ ने कहा कि तेलंगाना डायलिसिस खदमात फराहम करने में सर फहरिस्त है। रियासत की तश्कील से पहले सिर्फ 3 डायलिसिस मराकज़ थे और ये बढ़कर 102 हो गए। उन्होंने मज़ीद कहा कि रियासत हुकूमत की गुर्दे की दायमी बीमारियों में मुब्तला गरीब मरीजों के लिए डायलिसिस फराहम करने पर हर साल तकरीबन 100 करोड़ रुपए खर्च कर रही है। हरीश राव ने निम्स डॉक्टरी खदमात के लिए उनकी तारीफ की और नेफ्रोलॉजी विंग के काम की तारीफ करते हुए और निशानदही की कि निम्स में सबसे ज़्यादा किडनी ट्रांसप्लांट हो रहे हैं। NTR स्टेडियम जल्द ही सरगर्मियों से भरपूर होने के लिए तैयार है, क्योंकि सालाना हैदराबाद नेशनल बुक फेयर 22 दिसंबर से शहर में दोबारा शुरू होगा। हैदराबाद बुक फेयर सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम ये नुमाइश 1 जनवरी 2023 को ख़त्म होगी। मेले में दिल्ली और मुंबई समेत मुल्क भर से मुख्तलिफ पब्लिशर्स और बुक हाउस के 300 से ज़्यादा स्टॉल की शिरकत मुतवक्के हैं। यहाँ पर तेलुगु किताबों के अलावा उर्दू, अंग्रेज़ी, हिंदी, संस्कृत, तमिल और कन्नड़ में भी किताबें मिल सकती हैं। जुम्मे की रात संगारेड्डी ज़िले के गुड्डापुताराम इंडस्ट्रियल एरिया में अचानक एक चीता आ गया। चीता रात भर अंदर ही रहा। सिक्योरिटी अमले ने उसे इंडस्ट्री के अंदर जाते देखा और फौरन जंगल और पुलिस हुक्काम को इत्तला दी। मौके में जंगलात के अहलकारों ने नेहरू ज़ूलॉजिकल पार्क के हुक्काम से चीते को बचाने के लिए एक माहिर टीम भेजने की दरख्वास्त की है। ये आखिरी इत्तलात आने तक फार्मा यूनिट के अंदर ही था। ये पहली बार नहीं है जब कोई चीता इंडस्ट्री में भटक गया हो। इस साल अप्रैल में इंडस्ट्री में CCTV में एक चीते को रिकॉर्ड किया गया था। संगारेड्डी और मेदक इजला में फैले नरसापुर जंगलाती इलाके से जंगली जानवरों का खुलेआम फिरना मामूल सा बन गया है। नवंबर में नरसापुर मंडल में नथीनी पल्ली के करीब एक तेंदुए ने 2 बछड़ों को मार डाला था। तेलंगाना बीजेपी के सदर बंडी संजय ने पार्टी कायदीन को आईफोन इस्तेमाल करने का मशवरा दिया है। उन्होंने TRS हुकूमत पर बीजेपी कायदीन के फ़ोन टैप करने का इल्ज़ाम लगाया है। बीजेपी के दफ्तर में मुनक्किदा पार्टी के कोर मीटिंग में उन्होंने मशवरा दिया कि तमाम बीजेपी कायदीन अपने पुराने फ़ोन के बजाय नए आईफोन इस्तेमाल करने चाहिए, क्योंकि आईफोन के इस्तेमाल से फ़ोन टैपिंग का खतरा नहीं रहता है। उन्होंने कहा कि TRS हुकूमत बीजेपी कायदीन और कारकुनों के साथ इंतहाई गलत रवैया इख्तियार कर रही है। बंडी संजय ने कहा कि TRS हुकूमत बीजेपी के तमाम सरगर्मियों को हमारे पार्टी कायदीन से पहले ही जान रही है। हुकूमत पर हमारी पूरी नजर है, इसलिए हमें पूरी तरह चौकस रहने की जरूरत है। तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटीज फाइनेंस कॉरपोरेशन रियासत में रवा माली साल 2022-23 के दौरान अहल और दिलचस्पी रखने वाले अक़लियती बिरादरियों यानी मुसलमान, सिखों, पारसियों, बुद्धिस्टों और जैनों से इकनॉमिक सपोर्ट स्कीम या बैंक से मुंसलिक सब्सिडी स्कीम के तहत ताज़ा ऑनलाइन दरखास्त तलब कर रहा है, ताकि सब्सिडी के जरिए माली इमदाद फराहम की जा सके। कारोबार के क़याम और तरक्की के लिए कॉरपोरेशन की इकनॉमिक सपोर्ट स्कीम के तहत बैंक से मुंसलिक और गैर बैंक से मुंसलिक कर्ज फराहम किया जाएगा। तेलंगाना माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के चेयरमैन मोहम्मद इम्तियाज इसहाक ने दरखास्त फॉर्म दाखिल करने और कर्ज की अहल अफराद की तफसीलात मीडिया के सामने पेश की और कहा कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने की तारीख 19 दिसंबर है और इसकी आखिरी तारीख 5 जनवरी है। तेलंगाना के मंचूरिया जिले के मंडामर्री मंडल के गुड्डीपल्ली गांव में एक घर में आग लगने से 6 अफराद जिंदा जल गए। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। मौके में बरक़ी के हुकाम का कहना है कि यह हादसा शॉर्ट सर्किट की वजह से नहीं हुआ। हुकाम ने वाज़ह किया कि घर में गैस सिलेंडर भी नहीं फटा। मंचूरियाल के DSP अखिल महाजन और ACP तिरुपति रेड्डी वाक़े की इत्तला मिलने के फौरी बाद मौके पर पहुंच गए। पुलिस ने तमाम ज़ावियों से वाक़े की तफ्तीश कर रही है।
تلنگانہ کے عادل آباد شہر میں ایک سرکاری اسکول کی خاتون ٹیچر کی مشتبہ حالت میں موت سے علاقے میں سنسنی مچ گئی۔ شہر کے سنجے نگر کالونی میں رہنے والی سرکاری ٹیچر کرونا ہفتے کی صبح عمارت سے گر گئی اور اسے شدید چوٹ آئی۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ شدید خون بہہ جانے کی وجہ سے موقع پر ہی وہ دم توڑ گئی، لیکن اس کی موت کے بارے میں بہت سے شک و شبہات پائے جا رہے ہیں۔ کیا اس نے خودکشی کی یا یہ حادثاتی طور پہ تھا؟ پولیس تفتیش کر رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ متوفی پینڈل وارا سرکاری اسکول میں ٹیچر کے طور پر خدمات انجام دیتی تھی۔ اس سلسلے میں ٹو ٹاؤن پولیس نے موقع پر پہنچ کر مقدمہ درج کر لیا ہے اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری ہاسپٹل منتقل کر دیا ہے۔ تلنگانہ کانگریس کے سینئر قائدین نے آج تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر ریونت ریڈی کے خلاف کھلے عام بغاوت شروع کر دی اور ریونت ریڈی کے یک طرفہ فیصلوں کے خلاف سینئر قائدین نے سی ایل پی لیڈر بھٹی وکرمارکا کے قیام گاہ پر ایک اجلاس منعقد کیا۔ ان قائدین نے کانگریس بچاؤ کا نعرہ بلند کیا۔ سینئر قائدین کی شکایت ہے کہ پارٹی کو تباہ کرنے کی سازش جاری ہے۔ سینئرز نے اعلان کیا کہ وہ حقیقی کانگریسی ہے۔ جگا ریڈی، مہیشور ریڈی، اتم کمار ریڈی، دامودر راج نرسمہا نے بھٹی وکرمارکا کے قیام گاہ پر منعقد اجلاس میں شرکت کی اور پی سی سی کے نئی کمیٹی کی شدید مخالفت کی۔ جگتیال میں ایک آئل میں بھیانک آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ یہ مل جگتیال کے نئے بس اسٹینڈ کے قریب رام بازار روڈ پر واقع ہے، جس میں جمعہ کی رات بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ اس واقعے کے ساتھ ہی مقامی افراد جان بچانے کے لیے روڈ پر دوڑ پڑے۔ آگ کے ساتھ کثیر دھواں بھی تھا۔ مقامی افراد کے اطلاع پر 2 فائر بریگیڈز نے وہاں پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ اس واقعے میں کسی کے جھلسنے یا کسی کی موت کی کوئی اطلاع نہیں ملی، البتہ بڑے پیمانے پر مالی نقصان ضرور ہوا ہے۔ پولیس نے وہاں پہنچ کر راحتی کام انجام دیے۔ آگ لگنے کی فوری وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ خواجہ گرہ کے ضلع پریشد پرائمری اور ہائی اسکول میں اوکریج انٹرنیشنل اسکول کے طالب علم سہیل سائی سری نگم کی جانب سے ایک میگا میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا۔ ہینڈ آف ہوپ اور ایل وی پرساد آئی انسٹیٹیوٹ کے اشتراک سے سری نگم ایجوکیشن اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کے ذریعے پروجیکٹ سوستھا کا ایک حصہ کیمپ میں تقریباً 450 طلبہ اور عملے نے شرکت کی اور ان سب کا مکمل چیک اپ کیا گیا۔ اس پروجیکٹ کا مقصد غریبوں کو طبی دیکھ بھال تک رسائی دینا اور غریب محلوں اور اسکولوں میں مفت ہیلتھ کیمپ لگانا ہے۔ ایک پریس ریلیز میں کہا گیا کہ مفت موتیا کے آپریشن کے علاوہ مفت آنکھوں کا چیک اپ، دانتوں کا چیک اپ اور مکمل باڈی چیک اپ بھی کیا جاتا ہے۔ روڈ ٹرانسپورٹ اور ہائی وے کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے لوک سبھا کو بتایا کہ حیدرآباد سے وجے واڑہ قومی شاہراہ 65 کو 6 لین میں بنانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ متحدہ کرشنا ضلع کے نندیگاما سیکشن میں پہلے ہی 4 لین ہیں۔ تلنگانہ کانگریس کے ارکان پارلیمنٹ وینکٹ ریڈی اور این اتم کمار ریڈی کے ذریعے اٹھائے گئے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے گڈکری نے کہا کہ اس سیکشن کے تحت کل 181.5 کلومیٹر سڑک کی لمبائی 4 لین ہائی وے ہے اور یہ موجودہ ٹریفک کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 6 لین ہائی وے کا کام 15ویں کلومیٹر سے NH 65 کے 40ویں کلومیٹر تک شروع ہو چکا ہے۔ ریاست بھر میں آئی ٹی سیکٹر کو وسعت دینے کی ریاستی حکومت کی کوششوں کے ایک حصے کے طور پر تلنگانہ میں جلد ہی مختلف اضلاع میں 5 نئے انفارمیشن ٹیکنالوجیز مراکز قائم ہوں گے۔ یہ نظام آباد، محبوب نگر، نلگنڈا، سدی پیٹ اور عادل آباد میں ہوں گے۔ ہفتے کو اس کا اعلان کرتے ہوئے آئی ٹی کے وزیر کے ٹی راما راؤ نے کہا کہ ریاستی حکومت انفارمیشن ٹیکنالوجی کو اپنے 3D منترا، ڈیجیٹائزڈ، ڈیکاربونائزڈ اور ڈی سینٹرلائز کے ایک حصے کے طور پر ضلع ہیڈ کوارٹر تک لے جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ورنگل، کھمم اور کریم نگر میں آئی ٹی ہبس پہلے سے ہی کام کر رہے ہیں اور کامیابی کے ساتھ بھی چل رہے ہیں۔ اس کے بعد نظام آباد، محبوب نگر، نلگنڈا، سدی پیٹ اور عادل آباد میں آئی ٹی ہبس ہوں گے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ سی ایم کے سی آر نے انڈین جرنلسٹ یونین کی قومی کانفرنس میں مہمان خصوصی کے طور پر کی شرکت، صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن تعاون کا دلایا یقین۔ وزیر صحت ٹی ہریش راؤ نے نیمس میں نئے جدید طبی آلات کا کیا افتتاح، جن کی مالیت ہے 2 کروڑ روپے۔ حیدرآباد میں سالانہ نیشنل بک فیئر 22 دسمبر سے ہوگا شروع، مختلف پبلشرز اور بک ہاؤس کے 300 سے زیادہ ہوں گے اسٹالز۔ خبر نربھر کا سلسلہ یہیں پر اختتام پذیر ہوا۔ محمد شہباز کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔